अस्सलाम वालेकुम। चैनल 51 के साथ मैं हूं आपका मेज़बान तनवीर हसन। कुफ्र टूटा खुदा खुदा करके, यानी तकरीबन 9 दिन बाद नई हुकूमत ने अपनी विफाकी काबीना ना सिर्फ तश्कील दे दी बल्कि उसका हलफ भी ले लिया गया है। सदर ममलकत डॉक्टर आरिफ इल्वी की जानिब से नई काबीना से हलफ लेने से माजरत के बाद चेयरमैन सेनेट और कायम मकाम सदर सादिक संजरानी ने नई काबीना से हलफ लिया। नई काबीना में जो है वो काफ़ी सारे लोग शामिल हैं, तकरीबन 34 रुकनी ये काबीना है जिसमें मुशीर भी शामिल हैं। इसमें मुस्लिम लीग नून के जो अहम लोग हैं उनको अहम जिम्मेदारियाँ सौंपी गई हैं, जिस तरीके से मरियम औरंगज़ेब जो पहले भी वज़ीर इत्तलात रह चुकी हैं तो उनको एक दफ़ा फिर वजारत इत्तलात की ज़िम्मेदारी सौंपी गई है, जबकि राना सनाउल्लाह को वज़ीर दाखिला बनाया गया है, एहसन इकबाल को वज़ीर मनसूबा बंदी बनाया गया और मिफ्ता इस्माइल को वज़ीर ख़जाना का मनसब दिया गया है। ये सारी सूरत हाल आपके सामने है और इसमें बड़ी अहम बात जो कि पीपल्स पार्टी के हवाले से की जा रही है कि पीपल्स पार्टी और नून लीग में आहिस्ता आहिस्ता कुछ छोटे मोटे इख्तलाफात पैदा होना शुरू हो गए हैं और ये भी कहा जा रहा है कि अगर इन इख्तलाफात पर फौरी तौर पर काबू ना पाया गया तो फिर यही इख्तलाफात बढ़ते बढ़ते किसी खलीज को भी जन्म दे सकते हैं। तो जनाब बात यह है कि इनके दरमियान जो इख्तलाफात हैं वो अभी मौजूद हैं। जैसा कि मैंने अपने पिछले वीलाग में भी कहा था कि आसिफ अली जरदारी जो हैं वो बहुत ज़्यादा समझदार खिलाड़ी हैं और वो कोशिश कर रहे हैं कि ये जो हुकूमत बनी है, जिन हालात में बनी है, उनके तहत इसमें हिस्सा ना लिया जाए। लेकिन उसके बावजूद बिलावल भुट्टो को वज़ीर ख़ारजा बनाने के हवाले से काफ़ी ज़्यादा कन्विंस किया गया जरदारी साहब को। उनके जो करीबी हल्के हैं उन्होंने भी कहा, पार्टी के लोगों ने भी कहा और मुस्लिम लीग नून के जो सरकर्दा लोग हैं उन्होंने भी कहा। तो उसके बाद ये हुआ जनाब कि वज़ीर ख़ारजा का जो कलमदान है वो बिलावल भुट्टो जरदारी को दिए जाने का फ़ैसला कर लिया गया है। अब बिलावल भुट्टो जरदारी जो हैं वो लंदन यात्रा पर हैं और लंदन यात्रा के बाद वो आएंगे तो वो हलफ उठाएंगे, यही कहा जा रहा है। अब यहाँ पर यह भी बड़ी मानेखेज बात है कि एक मुल्क का जो वज़ीर ख़ारजा बनने जा रहा है वो फौरी तौर पर लंदन क्या करने गया है, यानी कुछ अजीब सी सूरत हाल है। एक तरफ इमरान खान साहब को देखें तो वो ये कहते हैं कि हमें ग़ुलामी से निकलना होगा, हम तमाम ममालिक बाशमूल अमरीका और बरतानिया उनके साथ दोस्ती करने के लिए तैयार हैं, लेकिन हम उनकी ग़ुलामी करने के लिए तैयार नहीं हैं। और दूसरी जानब जो हमारे वज़ीर ख़ारजा अभी बने नहीं हैं, बनने जा रहे हैं, वो लंदन यात्रा पर हैं। इस बात को जो है वो सियासी हल्के बड़ी मानीखेज अंदाज से देख रहे हैं, लेकिन इस बारे में कुछ वाज़े तौर पर अभी नहीं कहा जा सकता कि वो लंदन किस काम की गर्ज से गए हैं। अब आ जाते हैं इस नौमौलूद काबीना के हवाले से। तो नाज़रीन बात यह है कि ये जो नौमौलूद काबीना है इसमें ज़्यादातर वो लोग हैं जो पहले भी वज़ीर रहे हैं, जैसा कि एहसन इकबाल साहब मनसूबाबंदी के वज़ीर पहले भी रहे हैं और उन्होंने विजन जो है 2030 भी दिया था, लेकिन खैर वो 2030 तक तो चले नहीं और इस दौरान तो काफ़ी ज़्यादा जो है तूफ़ान आए, कई जवार भाटे आए और ज़ाहिर है कि उनकी हुकूमत भी तितर बितर हो गई और सूरत हाल बिल्कुल मुख्तलिफ हो गई, सियासी मंजरनामा ही तब्दील हो गया और इमरान खान की जो है एंट्री हुई और लोगों ने उनको सपोर्ट किया और उनको हुकूमत मिली। इसी तरीके से अगर देखा जाए तो मरियम औरंगज़ेब भी नई नहीं है और मिफ्ता इस्माइल साहब भी नए नहीं हैं। मैं ख़ास तौर पर मिफ्ता इस्माइल साहब को जो वज़ीर ख़जाना लगाया गया है इस हवाले से बात करना चाहूँगा कि देखें बहुत सारी वजारतें होती हैं जिनमें जो ख़ास वजारतें होती हैं, जो अहम वजारतें होती हैं जिन पर पूरा मुल्क जो है वो डिपेंड कर रहा होता है, उनमें वजारत ख़जाना जो है वो बहुत ज़्यादा अहम होती है, वजारत ख़ारजा जो है वो बहुत ज़्यादा अहम होती है, क्योंकि आपने जो बाहर के ममालिक हैं जिसमें तरक्की याफ्ता ममालिक भी हैं, तरक्की पजीर ममालिक भी हैं, आपके दोस्त ममालिक भी हैं, उनके साथ अपने ताल्लुकात को असर नौ तरतीब देना होता है। इसी तरीके से वजारत ख़जाना जो है उसने बहुत अहम
کام کرنا ہوتا ہے، یعنی عوام کو ریلیف دینا ہوتا ہے۔ اور عوام کو کس طریقے سے ریلیف دیا جائے جب ہماری معیشت ہر طرف سے قرضوں کی دلدل میں دھستی چلی جا رہی ہے؟ اس بات کو کسی ایک حکومت کے سر پر نہیں ڈالا جا سکتا۔ اصل میں جو پالیسیز ہیں وہ تمام حکومتوں کی ایک ہی جیسی ہیں کہ انہوں نے کوئی منصوبہ بندی معیشت کے حوالے سے نہیں کی۔ ہم اگر یہ کہیں کہ جو پی ٹی آئی کی گورنمنٹ تھی اس کے پاس بھی کوئی منصوبہ بندی نہیں تھی، جیسے کہ پہلے آنے والی حکومتوں کے پاس بھی نہیں تھی۔ ایک ڈنگ ٹپاؤ سی پالیسی ہوتی ہے کہ فوری طور پر آپ آئی ایم ایف کے پاس جائیں، قرضہ جو ہے وہاں سے منظور کرائیں، پھر اگر قرضہ نہیں دے سکتے تو پھر ری شیڈول کروائیں۔ مقصد ہے کہ آپ ایک لائن میں لگے رہتے ہیں اور آپ کی کوشش ہوتی ہے کہ جو 3 سال، کیونکہ سب کو پتا ہے کہ 5 سال تو انہوں نے پورے کرنے نہیں ہیں، تو جتنا ٹائم ہے وہ کسی نہ کسی طریقے سے عوام کو لولی پاپ دیا جائے اور اپنا وقت گزارا جائے۔ اب بھی یہی صورتحال ہے۔ مفتاح اسماعیل صاحب نے بہت زیادہ مشکل حالات میں وزارت خزانہ کا قلم دان سنبھال لیا ہے، لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ مفتاح اسماعیل صاحب پہلے تو ٹی وی ٹاک شوز پر بیٹھ کے بڑی بڑی باتیں کرتے تھے کہ یوں نہیں ہوا، وہ نہیں ہوا، اس طرح حکومت نے غلط کیا، شوکت ترین یوں غلط کر رہے ہیں۔ اس سے پہلے جتنے بھی وزرائے خزانہ جو ہیں وہ رہے ہیں پی ٹی آئی کے دور میں، ان پہ بھی بڑی تنقید ہوتی رہی۔ اب جو ہے گیم سٹارٹ ہو گئی ہے، اب جو گیند ہے وہ مفتاح اسماعیل صاحب کے کورٹ میں آ چکی ہے۔ مفتاح اسماعیل صاحب کس طریقے سے اس معیشت کو کھڑا کریں گے، کس طریقے سے یہ ساری جو چیزیں ہیں وہ بہتر ہوں گی، کیونکہ دیکھیں ناظرین، بات یہ ہے کہ سیاست اپنی جگہ، یہ بات بالکل درست ہے اور اس بات میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ پاکستان میں جو غریب طبقہ ہے وہ بالکل پس چکا ہے، اور اب صورتحال یہ ہے کہ سفید پوش طبقہ جس نے بڑی مشکل سے اپنی سفید پوشی کا بھرم رکھا ہوا تھا، وہ بھی اپنا بھرم رکھنے میں بری طرح سے ناکام ہوتے نظر آتے ہیں۔ بہت زیادہ قسم پرسی کی سی حالت ہے، بہت ہی خراب حالت ہے ہمارے کمزور طبقات کی۔ ہاں، جو لوگ ایلیٹ ہیں، جن کے پاس بہت سارا پیسہ ہے، جن کی بینکوں میں پیسہ پڑا ہوا ہے، ان کو کوئی فکر نہیں ہے، ان کی 7 نسلیں جو ہے وہ محفوظ ہیں، ان کو کوئی مسئلہ نہیں ہے پاکستان میں۔ لیکن وہ کتنے لوگ ہیں؟ دیکھیں ناظرین، وہ پاکستان میں صرف 1 یا 2% لوگ ہیں جو کہ معاشی طور پر زبردست طریقے سے خوشحال ہیں، انہوں نے کوئی اتنی محنت بھی نہیں کی، لیکن کچھ اپنے اس طریقے سے چکر چلائے ہیں کہ وہ بہت زیادہ خوشحال ہو گئے ہیں، لہذا ان کو پرابلم نہیں ہے۔ اصل بات یہ ہے کہ عام عوام کہاں جائیں گے؟ جو لوگ بالکل پسے ہوئے ہیں ان کا کیا ہوگا؟ کس طریقے سے معیشت کو آگے بڑھایا جائے گا؟ مفتاح اسماعیل صاحب نے ابھی تک جو ہے اس سے پہلے، وزارت لینے سے پہلے بھی کوئی ایسا پروگرام نہیں دیا کہ اگر ان کو وزارت مل گئی تو وہ یہ کریں گے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ وزارت ملنے کے بعد وہ عوام کو کیا بتاتے ہیں کہ ان کے پاس معیشت کی بہتری کے حوالے سے کیا پروگرامز ہیں۔ پوری عوام کی جو توجہ ہے، جو نظریں ہیں، وہ وزارت خزانہ کی جانب سے ہیں، کیونکہ ریلیف اگر ملنا ہے تو وزارت خزانہ کی جانب سے ہی ملنا ہے۔ اور آخر میں ایک دفعہ پھر یہ بات آپ سے کہوں گا کہ یہ جو حکومت ہے اس کو ابھی اپنے مستقبل کے بارے میں کوئی پتہ نہیں ہے، لہٰذا یہ پوری طرح سے مطمئن نہیں ہے کہ ان کو کتنا ٹائم ملے گا، کیونکہ اب ان کے اپنے اتحادی بھی کہہ رہے ہیں کہ بھائی جلدی سے الیکشن کا اعلان کر دو اور الیکشن میں چلے جاؤ۔ اگر آپ لوگ الیکشن میں تاخیر کرو گے تو عوام پھر آپ سے دور ہوتے جائیں گے کہ آخر یہ لوگ الیکشن میں کیوں نہیں آنا چاہتے، کیا یہ ڈرتے ہیں؟ تو یہ ساری صورتحال ہے۔ اس تھوڑے سی مدت کی جو حکومت آئی ہے یہ کیا کرتی ہے، کیا ایسے تیر چلاتی ہے، یہ تو وقت ہی ثابت کرے گا۔ اور اسی کے ساتھ ہی اپنے میزبان تنویر حسن کو آج کے ویلاگ کو ختم کرنے کی اجازت دیجیے۔ نیکسٹ ویلاگ میں پھر ملیں گے، لیکن آخر میں وہی گزارش آپ سے کرنی ہے کہ ہماری ویڈیو کو لائک اور سبسکرائب اور شیئر لازمی کر دیا کریں تاکہ ہماری حوصلہ افزائی ہو اور اس طرح کی ویڈیوز آپ کو آئندہ بھی ملتی رہیں۔ اللہ حافظ۔